विजन पॉइंट सिर्फ खबर ही नहीं, खबर की हकीकत भी। देखिए शेख इम्तियाज अहमद के साथ। मैं हूं शेख इम्तियाज़ अहमद, आप देख रहे हैं विज़न पॉइंट। ईरान के सदर इब्राहिम रईसी की हेलीकॉप्टर हादसे में हुई मौत पर दुनिया भर के मीडिया, इंटेलिजेंस एजेंसियों में बेशुमार सवालात उठ रहे हैं। ये सवाल है कि क्या ये वाकई हादसाती मौत है या टारगेट किलिंग है, असैसिनेशन है, और अगर टारगेट किलिंग है तो इसके पीछे क्या राज है, क्यों इसराइल की खुफिया एजेंसियां इसे क़त्ल करना चाहती थी, क्या कुछ और दीगर ममालिक की इंटेलिजेंस एजेंसियां भी इसमें शामिल है। इसे समझने के लिए मैं समझता हूं कि सबसे पहले हमें ये समझना होगा कि आज़रबाईजान, क्योंकि इस पूरे हादसे का जो सेंटर पॉइंट है वो आज़रबाईजान, तो आज़रबाईजान और इसराइल के रिलेशन को हम समझते हैं। ये आप जहन में रखिए कि आज़रबाईजान जो है ईरान से कहीं ज़्यादा इसराइल का दोस्त है। दूसरे ये कि आज़रबाईजान की हुकूमत को इसराइल की एक कठपुतली हुकूमत करार दिया जाता है। तीसरा अहम पॉइंट ये कि इसराइल की खुफिया एजेंसी मोसाद का जो इसराइल के बाद दूसरा हेडक्वार्टर आज़रबाईजान में। आज़रबाईजान और इसराइल एक स्ट्रैटेजिक मिलिट्री अलाइंस है और इनकी खुफिया एजेंसियों का आपस में इत्तेहाद है और ये ईरान के ख़िलाफ़ इत्तेहाद है। आज़रबाईजान के इलाके नेगोरेनो और काराबाखा में जो कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, आप जानते हैं, आप में से कुछ लोग, तो इसमें इसराइल की मिलिट्री इंटेलिजेंस है और जो हथियार इस्तेमाल होते हैं वो सब इसराइल के हैं। ख़ास बात यह है कि आज़रबाईजान के पास जो हथियार है उनमें से 70% इसराइल सप्लाई करता है। आज़रबाईजान की मिलिट्री इंटेलिजेंस और मोसाद साथ में मिलकर काम करते हैं और आज़रबाईजान के जितने भी नेचुरल रिसोर्सेस हैं, ऑयल, गैस, उस सब के कॉन्ट्रैक्ट का 80% इसराइली कंपनियों के पास है। आज़रबाईजान और उसकी खुफिया एजेंसियां ईरान पर ये इल्ज़ाम लगाती रही कि आज़रबाईजान में जो हुकूमत मुखालिफ सरगर्मियाँ चलती हैं, जो मिलिटेंट जो ग्रुप काम करते हैं, उसको ईरान की हिमायत हासिल रहती है और इब्राहिम रईसी ख़ास तौर पर उसके लिए कोई एक खुफिया नेटवर्क चलाते हैं। जबकि आज़रबाईजान के ख़िलाफ़ इब्राहिम रईसी ने जासूसी का एक नेटवर्क जाल बिछा रखा है। ईरान इल्ज़ाम ये लगाता है कि ईरान में हुकूमत के ख़िलाफ़ जितने भी मुज़ाहरे होते हैं उसमें चूँकि इसराइल और अमरीका शामिल होता है, मोसाद शामिल होती है, और इन सब का जो शेल्टर है या जो सेंटर है वो आज़रबाईजान है। आज़रबाईजान से ही इसराइल के जासूस, मिलिट्री ट्रूप्स ईरान के ख़िलाफ़ पूरा सिस्टम ऑपरेट करते हैं, वहीं से पूरा सिस्टम चलाया जाता है। सबसे अहम बात यह कि इब्राहिम रईसी 2019 ta 2021 में चीफ़ जस्टिस ऑफ ईरान रह चुके हैं। इस दौरान ईरान के ख़िलाफ़ जासूसी करने वाले हज़ारों अफराद को इब्राहिम रईसी ने मौत की सज़ा सुनाई थी, जबकि ये अफराद आज़रबाईजान के हिमायती थे और आज़रबाईजान ने इस पर बहुत एहतजाज किया था, बल्कि कुछ लोग आज़रबाईजान के भी थे और आज़रबाईजान की इंटेलिजेंस से शायद उनका कोई ताल्लुक़ था। बहरहाल आज़रबाईजान चूँकि हमास के ख़िलाफ़ हैं और आज़रबाईजान की मिलिट्री इंटेलिजेंस इब्राहिम रईसी के इसीलिए ख़िलाफ़ रही है कि वो समझती हैं कि जितना भी आज़रबाईजान में हुकूमत मुखालिफ मिलिटेंट है या आर्मीनिया में जो हैं, उस सब को जो हिमायत हासिल है वो इब्राहिम रईसी की रही है। तो ये जो पस मंज़र है वो ईरान के और आज़रबाईजान के जो ताल्लुक़ात हैं, जो रिलेशन है, उससे आप समझ सकते हैं कि क्यों ये सवालात उठ रहे हैं कि इब्राहिम रईसी का आज़रबाईजान में एक टारगेट किलिंग है, असैसिनेशन है। अब इस दौरान में आप एक देखिए, वाक़या होता है कि ईरान के जो मरहूम सदर हैं इब्राहिम रईसी, वो एक जो नया इत्तेहाद बनने जा रहा है मिडल ईस्ट में, रशिया, कोरिया और तुर्की का, तो उस अलाइंस में ये ईरान शामिल हो जाता है। ईरान को शामिल करके वो इस अलाइंस को आगे बढ़ाते हैं। और दूसरी ख़ास बात ये है कि तुर्की और ईरान मिलकर हमास को सपोर्ट करते हैं। इब्राहिम रईसी जो है चाइना, रशिया और कोरिया के साथ अब अनक़रीब एक हथियारों की डील करने जा रहे थे। इसराइल ने ये इल्ज़ाम लगाया था कि हथियारों के लिए जो पूरी रकम वेपन्स के लिए आ रही है उसे तुर्की फ़राहम कर रहा है और तुर्की और ईरान के ज़रिए हमास तक हथियार पहुंच रहे हैं। ये है पूरा पस मंज़र जिसकी बुनियाद पर ये सवालात उठ रहे हैं। अब देखते हैं कि कुछ बैनुल अक़वामी अखबारात जो इस पर सवालात उठा रहे हैं, टारगेट किलिंग कर रहे हैं, उनके वो किस तरीके से सवालात उठा रहे हैं। चीन के अखबार हैं सबसे बड़ा ग्लोबल टाइम्स, उसका दावा है कि अगर इब्राहिम रईसी की मौत हादसाती होती तो ये पस मंज़र ना होता, बल्कि ये मौत नहीं है, एक टारगेट किलिंग है।
اس میں اسرائیل کی موساد اور امریکہ کی CIA اور آذربائیجان کی ملٹری انٹیلیجنس، یہ تینوں گروپ اس میں شامل ہیں۔ دیکھیے اس میں تین گلوبل ٹائمز کا کہنا ہے کہ اسرائیل، امریکہ اور آذربائیجان یہ تینوں اس میں شامل ہے۔ گلوبل ٹائمز نے یہ لکھا کہ امام خامنئی کا بیٹا مجتبیٰ رضا، جو خامنئی کے بعد ان کا جانشین بننے کا خواہش مند ہیں، اور ایک بہت بڑا گروپ ایران کا مجتبیٰ رضا کے ساتھ ہیں، وہ بھی ابراہیم رئیسی کے قتل میں شامل ہو سکتا ہے، کیونکہ ابراہیم رئیسی خامنئی کے بعد ان کے سکسیسر، جانشین بننے کے سب سے بڑے دعوے دار تھے، اور ان کے ہی زیادہ لوگ حمایتی تھے کہ خامنئی کا جانشین ابراہیم رئیسی کو بننا چاہیے۔ اب دنیا کا سب سے مشہور جو میگزین ہے ٹائم میگزین، اس نے لکھا کہ ابراہیم رئیسی کی موت ایک ٹارگٹ کلنگ ہی ہو سکتی ہے، اور یہ بہت سارے سوالات کھڑے کرتی ہے۔ The list of potential suspect in the mysterious death of ایرانی پریزیڈنٹ رئیسی۔ اس طرح منٹ نے لکھا کہ ابراہیم رئیسی کی موت حادثاتی نہیں بلکہ یہ خفیہ قتل، اساسینیشن ہے، اور اس میں اسرائیل کا انوالومنٹ ہے۔ اس طرح فرسٹ پوسٹ نے لکھا کہ ابراہیم رئیسی، جو اب عالم اسلام کے قائد کی حیثیت سے دھیرے دھیرے ابھرتے جا رہے تھے، ترکی، ایران کا ان کو ساتھ تھا، چائنا، رشیا، کوریا، یہ سب مل کر اسرائیل و امریکہ کے خلاف ایک طاقتور الائنس بنتا جا رہا ہے، اور یہ سب حماس کو حمایت کر رہے ہیں۔ گلوبل ٹائمز نے لکھا کہ ابراہیم رئیسی کے اساسینیشن، اس خفیہ قتل، ٹارگٹ کلنگ کو اس لیے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا کہ یہ ایک بہت بڑا نیو ایکسس ایول، یعنی ایک برائی کا محور بنتا جا رہا تھا، اسرائیل کے خلاف ایک بہت طاقتور محاذ بنتا جا رہا ہے۔ اسرائیل ایران کی قیادت اور ملٹری جنس سائنسدانوں کا اساسینیشن کرتا ہی رہا ہے، یہ اسرائیل کی تاریخ رہی ہے۔ آپ مختصر دیکھیں کہ 2006 میں سینئر کمانڈر احمد کاظمی کی ہیلی کاپٹر حادثے میں موت ہوتی ہے، اور ایران کا یہ الزام ہوتا ہے کہ اس کے پیچھے امریکی CIA اور اسرائیلی موساد کا ہاتھ ہے۔ اس طرح حال میں دیکھیں آپ کہ قدس فورس کے کمانڈر ان چیف سلیمانی کو بغداد میں ٹارگٹ کلنگ کر دیا جاتا ہے، اور ایران نے راست کہا تھا کہ اسرائیل اور امریکہ کی CIA کا اس میں ہاتھ ہے۔ خامنئی کے سب سے قریبی اور ایران کے ایٹمی سائنسداں محسن فخری زادے کو اسرائیل نے AI فیس آئیڈینٹیفیکیشن ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے قتل کیا، اور اسے دنیا کا سب سے ہائی ٹیک قتل قرار دیا گیا ہے۔ اگر ماضی قریب میں دیکھا جائے تو ایرانی صدر ہاشمی رفسنجانی کی سوئمنگ پول میں مشکوک موت بھی سوالات اٹھتے ہیں، اور ابھی 1 اپریل کو دمشق کے سفارت خانے میں اسرائیل نے باضابطہ میزائل حملے کر کے ابراہیم رئیسی کے خصوصی انٹیلیجنس افسران کا قتل کر دیا۔ مگر جب ایران نے اعلان کر کے اسرائیل کے نیوکلیئر پلانٹ اور ڈیفنس سیکورٹی پر کامیاب حملہ کیا، تو اسرائیل میں، موساد میں، اسرائیلی ملٹری انٹیلیجنس میں ایک طرح کا ڈر، ایک طرف کا خوف پیدا ہو گیا کہ ایک بہت بڑی جنگ چھڑتی ہے۔ اس لیے انہوں نے ابراہیم رئیسی کو قتل کرنے کے لیے ایک خفیہ ٹارگٹ کلنگ کا ایک الگ تھیوری، ایک الگ طریقہ اختیار کیا، ایسا سوالات اٹھ رہے ہیں، ایسا کہا جاتا ہے۔ اب یہ وہ پس منظر ہے جس میں ابراہیم رئیسی کی موت کو ایک ٹارگٹ کلنگ بھی قرار دیا جا رہا ہے، اور حادثاتی موت بھی اسے قرار دیا جا سکتا ہے، لیکن دنیا کے جو انٹلیکچوئلس ہیں، جو انٹیلیجنس ایجنسیاں ہیں، ان کا رخ یہ ہے کہ اسے ٹارگٹ کلنگ ہی قرار دیا جائے۔ بس آخر میں ہم یہ کہیں گے کہ اسرائیل کی تمام خفیہ ایجنسیاں، ملٹری انٹیلیجنس، حماس کے سامنے یہ غزہ میں ناکام ہو گئی۔ حماس کا انٹیلیجنس نظام اسرائیل کی موساد سے زیادہ سیکریٹ ثابت ہوا، پراسرار، خفیہ اور پیچیدہ ثابت ہوا، اور اسرائیل اس سے بہت زیادہ بوکھلا چکا ہے، اور وہ یہ سمجھ نہیں پا رہا ہے کہ غزہ کے اس جال سے کیسے نکلا جائے۔ بہرحال یہ تھی ابراہیم رئیسی کی موت پر ایک تجزیاتی رپورٹ۔ اجازت دیجیے، دیکھتے رہیے ویژن پوائنٹ۔ ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کریں۔